ज्यादती हुई है, मैल हैंडल भी किया है बाहर। अफसोस है, मुझे ऐसा नहीं होना चाहिए था। अगर इन्होंने इंसाफ का रास्ता रोका, हम सड़कों पे आएंगे। शायद खाकान अब्बासी, आपकी कठपुतली हुकूमत जाएगी तो चली जाए, पाकिस्तान की जमहूरियत को हम जाने नहीं देंगे। जब मुल्क में जमहूरियत मजबूत होगी तो मुल्क में तरक्की होगी। कोई टेक्नोक्रेट हुकूमत ने पाकिस्तान को कभी ना पहले कुछ दिया है ना आज दे सकती है। अस्सलामु अलैकुम। दूसरा रुख के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, सब अच्छा है, सब अच्छा नहीं है, ये वो बयानात हैं जो गुज़िश्ता 2 रोज़ से हम हुकूमत और फ़ौज की जानिब से सुन रहे हैं। आर्मी चीफ ने कराची में एक मईशत से मुतालिक सेमिनार में खिताब करते हुए मुल्क की मुआशी सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया, जबकि DG ISPR ने भी उनकी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि मुल्क की मुआशी सूरत हाल अगर बुरी नहीं तो अच्छी भी नहीं, जिस पर अब से कुछ देर कबल अमरीका से वफाकी वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल साहब ने अपना रद्द अमल जारी किया और उन्होंने कहा कि DG ISPR को मईशत पर तबसरा करने से गुरेज करना चाहिए। इस तरह के गैर जिम्मेदाराना बयानात से पाकिस्तान की साख जो है आलमी सतह पर वो मुतासर हो सकती है। और क्या जो ये नई लफ्ज़ी जंग हम हुकूमत और फ़ौज के दरमियान देख रहे हैं, क्या ये नई एक महाज आराई का इशारा है? और आज के शो में हम दूसरे हिस्से में मिलेंगे। आज एहतसाब अदालत में मरियम नवाज की पेशी के दौरान जो नाखुशगवार सूरत हाल बनी, इस पर भी बात होगी। सबसे पहले मैं अपने मेहमानों का तारुफ कराता चलूँ। हमारे साथ मौजूद हैं शेख वकास अकरम साहब, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। हमारे साथ सलामत स्टूडियो में मौजूद हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, रहनुमा हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं नफीसा शाह साहब, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। लेकिन सबसे पहले हम ब्रीफली अपने मेहमानों की इजाज़त से बात करेंगे एहसन इकबाल साहब से, वफाकी वज़ीर दाखिला जो कि अमेरिका से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया एहसन साहब। आज जो हमने आपका बयान देखा, इसी पर हम बात करेंगे। वर्ल्ड बैंक और की ताज़ा तरीन रिपोर्ट जो अब तक सामने आई हैं, उनमें कम होते ज़र मुबादला के ज़खायर, मालियाती खसारे और बैरूनी कर्ज़ों में इजाफे के हुजम में इजाफे का इशारा मिलता है। तो आर्मी चीफ ने ऐसी क्या अचंभे की बात की है? इशारे भी हमें इसी तरह के मिल रहे हैं तमाम जो मालियाती इदारे हैं उनकी तरफ से। देखिए, पाकिस्तान की मईशत अल्हम्दुलिल्लाह मुस्तहकम है और 2013 के मुकाबले में जब हम तकरीबन दिवालिया होने के करीब थे, पाकिस्तान ने गुज़श्ता 10 सालों में हाईएस्ट ग्रोथ रेट हासिल किया है। 2013 में जब हमें हुकूमत मिली तो टैक्स टू GDP रेशियो 9% से कम हो चुका था, जो अब बढ़ के तकरीबन 10.5% तक आ चुका है। हमारे टैक्सेस की जो वसूली है उसमें दुगने से ज्यादा इजाफा हुआ है, जिसका नतीजा ये है कि इस साल हम तकरीबन 1 ट्रिलियन का डेवलपमेंट बजट लेकर चल रहे हैं। हमने अपने वसाइल से ही ऑपरेशन हज़्ब और रद्दुल फसाद के लिए भी बेशुमार खतीर वसाइल भी फराहम किए हैं। पाकिस्तान की मईशत में जो दबाव है वो उसकी इम्पोर्ट के ऊपर है, जिसकी बुनियादी वजह यह है कि हमने पिछले 3 सालों में 10,000 मेगावाट बिजली पैदा करने के लिए सरमायाकारी की है। ये प्लांट एंड मशीनरी आसमान से नहीं आता, ये इम्पोर्ट होता है और इसकी कैपिटल कॉस्ट होती है। इसी तरह जो जो बिजली की फराहमी बेहतर हो रही है, हमारी इंडस्ट्री खुद को मुस्तहकम करने के लिए मॉडर्नाइजेशन पे इन्वेस्ट कर रही है, वो प्लांट एंड मशीनरी इंपोर्ट कर रही है। लेकिन ये दबाव किसी भी सतह पर पाकिस्तान के लिए नाकाबिले बर्दाश्त नहीं है। हम इससे निकल के आसानी से जा सकते हैं। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं, आज दुनिया में मईशत की आलमी जंग है और हर दुनिया का मुल्क अपनी मईशत को ब्रांड करता है। हमें IMF वर्ल्ड बैंक के मैं इजलास में हूं जहां पूरी दुनिया के माहिरीन जमा हैं, जहां पर सहाफी जमा हैं तमाम ममालिक के। उनको तो इस किस्म के गैर जिम्मेदाराना बयानात जो DG ISPR कहते हैं कि मईशत इतनी अच्छी नहीं है, हमारा कोई दुश्मन कहे तो कहे, हम कैसे कह सकते हैं ये बात अपने मुंह के साथ, जिसके पाकिस्तान के जो बैनुल अक़वामी असरात हैं उसका शायद अंदाजा नहीं है कि मुल्क के अंदर हम कई दफा एक बयान उन्होंने मालियाती खसारे की तरफ इशारा किया। मालियाती खसारा हमारा बढ़ गया है, टैक्स नेट हमारा ब्रॉडन नहीं हो रहा, जिसकी वजह से अगर वो हो जाए तो हमें जो कासा है वो हमें कशकोल तोड़ने पड़ेंगे। और इसके अलावा जो उन्होंने बात की वो उन्होंने तारीफ भी की, आपको जो इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे से बेहतरी हो रही है, तवानाई के मंसूबों से मुताबिक बात की, उसकी तारीफ भी की। मैंने तो आर्मी चीफ के बयान पे तबसरा नहीं किया, मैंने DG ISPR के इस बयान पे तबसरा किया है जिसपे उन्होंने उन्हीं को रिफ्लेक्ट करें, वो भी उन्हीं अगर बुरी नहीं है तो अच्छी भी नहीं है। आई थिंक DG ISPR हैज नो कैपेसिटी टू मेक सच कमेंट्री ऑन इकोनॉमी और इसके असरात जो है वो मुल्क के हक में नहीं हो सकते। लिहाजा हर इदारे को अपने अपने डोमेन में तबसरा करना चाहिए और इन ऐसे गैर जिम्मेदार बयान नहीं देने चाहिए जिसकी कीमत मुल्क को अदा करनी पड़े।
اور جہاں تک ٹیکسوں کی کلیکشن کا تعلق ہے، یہ آج کا مسئلہ نہیں، یہ 70 سال کا مسئلہ ہے. ہم نے تو ان کو دگنا کیا ہے پچھلے 4 سالوں میں. یہ تقریباً 1400-1500 ارب تھے، 3500 ارب سے اوپر جا چکے ہیں. صحیح. تو اس لیے اسی وجہ سے آج صوبوں کو زیادہ پیسہ مل رہا ہے. ہم نے ڈیولپمنٹ. احسن اقبال صاحب، جو ڈی جی آئی ایس پی آر کا بیان، پھر آپ کا جوابی بیان، کیا اسے لفظی جنگ جو ہے، اسے نئی لفظی جنگ سمجھا جائے جو کہ محاذ کی شکل اختیار کر سکتی ہے؟ لفظی جنگ نہیں ہے، ایسی لفظی جنگ نہیں ہے. ہم نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں بھی بیٹھ کے اس پہ بات کریں گے، لیکن میرے لیے اتنا رد عمل ضروری تھا چونکہ اس بیان کے بین الاقوامی اثرات ہو رہے تھے اور مبصرین اس کو سمجھ رہے تھے کہ شاید اگر ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہہ دیا معیشت اچھی نہیں ہے تو پاکستان کی معیشت شاید ڈولڈرمز میں ہے. میں نے اس لیے کلیریفائی کیا ہے کہ پاکستان کی معیشت مستحکم ہے، کسی قسم کا ہم IMF پروگرام پہ نہیں جا رہے، اور ہم سب کو اپنی داخلی سیاست کو ملکی معاشی مستقبل کے اوپر اثرات نہیں ڈالنے چاہیے. اور میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے جو ذمہ داران ہیں وہ اس حوالے سے ایک احتیاط رکھیں گے کہ شیخ رشید کے بیان میں اور کسی ایسی شخصیت کے بیان میں جو کسی ذمہ دار عہدے پر ہے فرق ہونا چاہیے. بہت شکریہ جی. تو سر، کیا یہ معاملہ جو ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے بیان دیا، آپ نے کہا یہ غیر ذمہ دارانہ ہے، تو کیا آرمی چیف کے ساتھ ٹیک اپ کریں گے اس معاملے کو آگے؟ جو آپ کی ہمارا رابطہ صاحب سے منقطع ہو گیا ہے. شاہ صاحب، آپ نے گفتگو سن لی احسن اقبال صاحب کی، یہ کیا اشارہ ہے؟ کیا یہ محاذ آرائی کی طرف جا رہے ہیں یا پھر آرمی چیف کا جو بیان تھا جو سیمینار سے خطاب کے دوران وہ اٹ سیلف ایک اشارہ تھا؟ میں سمجھتا ہوں کہ احسن اقبال صاحب ریئیکٹ کر کے ان کو ریئیکٹ نہیں کرنا چاہیے تھا. دیکھیے انہوں نے کہا کیا، انہوں نے یہ کہا، آپ کانٹیکسٹ دیکھیے، بات ہو رہی ہے نیشنل سیکیورٹی کی اور اکانومی کی، اور ان کا لنکیج آپس میں کیا ہے، ایک سے دوسرا جدا ہو نہیں سکتا. مثال دی سوویت یونین کی. سوویت یونین ملیٹریلی بے پناہ اسٹرینتھ رکھتا تھا، مضبوط ملک تھا، لیکن اکانومی کلیپس کر گئی اور اس سے پورا ملک کا شرازہ بکھر گیا. تو بات یہ ہو رہی تھی کہ جب ملک کی معیشت متاثر ہوتی ہے تو اس کا امپیکٹ نیشنل سیکیورٹی پہ بھی پڑتا ہے. اب اس بیک گراؤنڈ کو سامنے رکھتے ہوئے اب آ جائیے اکانومی پر. اکانومی کی صورتحال کیا ہے؟ اکانومی کی صورتحال یہ ہے کہ ورلڈ بینک کی لیٹسٹ رپورٹ آپ دیکھ لیں، وہ بھی فکر مند ہے آپ کی، اس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. آپ گورنر اسٹیٹ بینک، وہ تو ہمارے اپنے ہیں نا، ان کی لیٹسٹ جو رپورٹ ہے اس کو دیکھ لیجئے. وہ کہتے ہیں کہ ہماری اکانومی کو اس وقت 2 ڈیفیسٹس کا سیریس چیلنج ہے. ایک، آپ کا فسکل ڈیفیسٹ پھر بڑھنا شروع ہو گیا جو آپ کو IMF کی طرف دھکیلتا ہے، اور دوسرا آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے، تجارتی خسارہ، وہ ہسٹورک لیول کو چھو رہا ہے. تیسرا، آپ کی سب سے بڑی صنعت کون سی ہے؟ ٹیکسٹائل کی، بحران کا شکار ہے. آپ کا سب سے بڑا شعبہ جو امپلائمنٹ کے لحاظ سے کون سا ہے؟ زراعت، زبو حالی کا شکار ہے. اس وقت کپاس کی فصل کی چنائی ہو رہی ہے. آپ جنوبی پنجاب، جھنگ سے لے کے جنوبی پنجاب چلے جائیں جہاں کپاس ہوتی ہے، اور لوگوں سے پوچھیں، کاشتکار سے، کیا اس قیمت سے مطمئن ہے؟ نہیں. گنے کا کاشتکار احتجاج کر رہا ہے، ملیں اس کا استحصال کر رہی ہیں. اسی طرح اب آ جائیں، انڈسٹری ہے، سٹاک ایکسچینج کو دیکھ لیں. یہ سارے انڈیکیٹرز جو ہیں وہ اکانومی اچھی نہیں ہے، سرمایہ کاری نہیں ہو رہی. تو اگر یہ صورتحال ہے تو اس پہ پوائنٹ آؤٹ کر دینا کوئی گناہ نہیں ہے. یہ آپ کو ایک اشارہ ہے آپ کی طرف کہ بھئی اصلاح کیجئے. ملک کے وزیر خزانہ جو ہیں وہ جو تصویر پیش کرتے رہے دنیا کو، آج دنیا اسے اگری نہیں کر رہی، ورلڈ بینک اسے اگری نہیں کر رہا. اور لوگوں کا، اکانومسٹ کا، ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب ایکسپرٹ ہیں، ان کا آپ بیان پڑھیے. وہ کہہ رہے ہیں اس وقت جو ریسورس گیپ ہے ہمارا وہ اتنا بڑھ گیا ہے، وہ $15 بلین سے تجاوز کر گیا ہے. یہ گیپ فل کیسے ہوگا؟ کہاں سے پیسے آئیں گے؟ یہ لوگ سوال کر رہے ہیں. اس پہ ڈی جی آئی ایس پی آر کا حکومت کو بتانا کہ معاشی صورتحال اگر بری نہیں تو اچھی بھی نہیں، اس پہ پھر احسن اقبال صاحب کا اس طرح سے ریاکٹ کرنا، یہ کیا بتاتا ہے؟ کیا یہ سول ملٹری تعلقات میں ایک نئی خلیج کی طرف جا رہا ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر ملک کا وزیر خزانہ وزارت خزانہ میں نہیں بیٹھے گا اور احتساب کی عدالت میں ہوگا تو پھر کون بات کرے گا؟ اکانومی میں بات ہو نہیں رہی. آپ کے پرائم منسٹر صاحب کا بیان ہے آج، پرائم منسٹر صاحب کا آج کا بیان ہے، وہ فرماتے ہیں کہ تسلی دیتے ہیں کہ کوئی ٹیکنوکریٹک گورنمنٹ جو ہے وہ ڈیموکریٹک گورنمنٹ سے بہتر نہیں ہوتی. کس نے کہا ہے؟ آپ یہ بتائیے، یہ آپ کو تشویش کیوں پیدا ہو گئی؟ سوال یہ ہے، آپ کے ذہن پر، آپ کی نفسیات پر یہ چیز سوار کیوں ہے؟ یہ میرا سوال ہے.
اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ انسیکیور ہیں، اس کا مطلب یہ ہے آپ کے ممبران انسیکیور ہیں۔ پارلیمنٹ کی کیفیت دیکھیے نا، غیر حاضری ہے، 55 وزیر ہیں، ایک اسمبلی میں نہیں آتا، کورم پورا نہیں ہوتا۔ تو یہ ایک ڈرفٹ ہے، اور یہ ڈرفٹ اگر بڑھتا چلا گیا تو اس کا معیشت پر مزید نقصان ہوگا۔ چلے شیخ صاحب، آج احسن اقبال صاحب نے امریکہ سے جا کر اس ملک سے بیٹھ کے ریاکٹ کیا DGISPR کے بیان پر، اور بات بھی کی ہمارے ساتھ۔ یہ وہ ملک ہے جس نے اب سے ایک ہفتہ پہلے، کچھ دن پہلے تشویش کا اظہار کیا تھا پاکستان میں سول حکومت کے استحکام سے متعلق، تو یہ کیا بتاتا ہے؟ دیکھیں، مجھے تو ایسے لگ رہا ہے جیسے یہ ساری جو آپ نے گفتگو کی ہے، یہ کوئی ایسا امپریشن آ رہا ہے کہ جیسے پتہ نہیں احسن اقبال صاحب یہ بیان دینے کے لیے امریکہ گئے تھے۔ ایسی کوئی بات نہیں، وہ تو جو سیکوینس میں چیز آ گئی، وہ ایسی کوئی بات نہیں۔ امریکہ بھی تشویش کا اظہار کر چکا ہے، میں اس طرف اشارہ کروں گا، امریکہ بھی ہماری سول حکومت کے استحکام سے متعلق تشویش کا اظہار کر چکا ہے۔ آج احسن اقبال صاحب نے بات کی، اس سے وہ انڈورس کر رہی ہے۔ دونوں طرف ہاتھ رکھ کے کھیلتا ہے، ہمیشہ کھیلتا ہے، وہ دوسرے ادارے پہ بھی ہاتھ رکھ لیتا ہے، وہ ان پہ بھی ہاتھ رکھ لیتا ہے، وہ آخری وقت تک اس کی بیسیکلی سمجھ نہیں آتی کہ وہ کس کے ساتھ کھڑا ہے اور کس کے ساتھ نہیں کھڑا۔ اور ٹیکنیکلی جو آزاد سٹیٹس ہوتی ہیں ان میں امریکہ جیسی تھرڈ پارٹی کو کسی کے ساتھ بھی نہیں کھڑے ہونا چاہیے۔ یہ جو سٹیک ہولڈرز ملک کے اندر ہوں ان کو خود سوچنا چاہیے کہ کیا وہ ملک کے ساتھ کھڑے ہیں یا وہ کسی ملک کی پشت پناہی چاہتے ہیں، چاہے کوئی ادارہ ہو چاہے کوئی سیاستدان ہو۔ دونوں کے حوالے سے آپ نے جو بات کی کہ وہ جو بیان دیا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیان شاید اگر دونوں طرف سے نہ آتا تو سب سے زیادہ مناسب ہوتا، یہ سب سے بہتر ہوتا کہ وہ بھی اس اب جو ان کی ڈومین نہیں ہے اس پہ تبصرہ نہ کرتے، بہت بہتر ہوتا۔ اور یہ بھی بہتر ہوتا کہ اس کے ریاکشن میں کوئی چیز نہ آتی، مگر کیونکہ وہ ایک ایسے انٹرنیشنل ایونٹ کے اندر موجود تھے جہاں پہ، جیسے ابھی انہوں نے خود ایکسپلین کیا، جہاں پہ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ان کے لیے پاکستان کی نمائندگی کرنے میں مبشرین کے سوالات کا جواب دینا شاید انہیں وہاں پہ سوالات ہوئے تو اسی لیے شاید اس کی وجہ سے وہ ہو، تو ہو سکتا ہے کہ اس میں، اور ہو سکتا کیا انہوں نے کہا بھی صحیح کہ اس میں پھر ان کو کچھ چیزیں کلیریفائی کرنی تھی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ، اور اگر آپ اس کو دوسرے پیرائے میں دیکھیں تو اگر انہوں نے کہہ دیا یا انہوں نے کوئی جواب دیا، یہ اتنا بڑا کوئی ایشو نہیں ہے میرے خیال میں۔ میڈیا کو، ہمیں آج تمام چینلز میں، پاکستان میں اس وقت اس سے بہت بڑے بڑے ایشو موجود ہیں۔ ایک DGISPR اور اس کے رسپانس میں احسن اقبال کا بیان، اس کو آپ اتنا ہمیں آؤٹ آف کانٹیکسٹ بلو نہیں کرنا چاہیے۔ آج کی تاریخ میں بہت بڑے بڑے ایشو اس وقت موجود ہیں۔ مثلاً جو بات سامنے آتی ہے وہ بات تو اسی طریقے سے آتی ہے نا۔ ابھی شاہ صاحب نے کہا کہ ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ کے حوالے سے جو پرائم منسٹر کا بیان آیا، جو میاں نواز شریف کے حوالے سے شاہ صاحب آپ نے کہا نا، دیکھیں یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے۔ اس وقت شام کی محفلوں میں سیاستدان جو بیٹھتے ہیں، اسمبلی کے اندر جو بیٹھتے ہیں، اسمبلی سے باہر جو بیٹھتے ہیں، آپ لوگوں کی جو محفلیں ہیں ان میں یہ ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ کی کہانی میں تو پچھلے 6 مہینے سے سن رہا ہوں بڑی ایکٹیولی، اور ویسے میں نے آپ کو آتے ساتھ ہی جب آپ سے ڈسکس کیا تو مجھے تو 10 سال سے یہ کہانی نظر آ رہی ہے۔ کبھی کسی نے کہا بنگلہ دیش ماڈل آ رہا ہے، شاہ صاحب کو یاد ہوگا، کبھی کسی نے کہا زرداری صاحب جس دن پریزیڈنٹ بنے اس دن سے وہ سوچنے لگے، گیلانی صاحب، میں صرف ریپ اپ کر لوں کہ جی یہ جا رہا ہے 10 سال تو ہو گئے کوئی ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ نہیں آیا۔ حاضری کیوں کم ہوتی ہے؟ اگر ہم ٹپکلی دیکھیں پچھلی جتنی بھی اسمبلی آئی ہیں تو جو آخری سال ہوتا ہے، جن سیاستدانوں نے اور جن ممبر نیشنل اسمبلیز نے پورے 4 سال ڈیلیور نہیں کیا ہوتا، وہ بھی دوڑ کے اپنے حلقوں میں بیٹھتے ہیں، اپنے حلقوں میں بیٹھتے ہیں۔ میں یہ نفیس صاحب کی طرف جاتا ہوں، میرے خیال میں یہ بات کی نہیں ہے، یہ حقائق کی بات۔ شیخ صاحب کی بات ہے، شیخ صاحب نے کہا کہ شام کی محفلوں میں یہ تذکرے ہوتے ہیں، ہو رہے ہیں۔ اب اس سے ظاہر کیا ہوتا ہے؟ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت کے سانس پھول رہے ہیں اور پاؤں اکھڑ رہے ہیں۔ صحیح ہے نفیسہ صاحبہ، شیخ صاحب تو کہہ رہے ہیں کوئی اتنی بڑی اچنبے کی بات نہیں ہے جو جس طرح سے ریاکٹ کیا ہے احسن اقبال صاحب نے۔ اب سے کچھ دیر قبل ہمارے شو میں بھی آپ نے ان کی گفتگو سنی تو پہلے ہی کافی زیادہ یہ امپریشن تھا کہ سول ملٹری تعلقات میں ایک خلیج نظر آ رہی ہے، تو کیا اب یہ معاشی معاملات پر بھی یہ آپ کو ریفلیکٹ ہوتی دکھائی دے رہی ہے؟ وہ اپنی جگہ، لیکن اگر ہم معیشت کی بات کریں تو جب آج جو نیب عدالت کے بعد واقعہ ہوا، جب ایسے واقع ہوں گے تو آپ کی اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ نیگیٹو رجحان دے گی۔ جب آپ کی اپنی ہی حکومت کے وزراء کیبنٹ میٹنگز چھوڑ کے جی ٹی روڈ کا رخ کریں گے تو آپ کی اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ پوائنٹس لوز کرے گی۔ جب آپ کا منسٹر انٹیریئر جو ہے وہ دہشت گردی کے حوالے سے کم بیان، سیاسی حوالے سے
इस किस्म की पॉइंट स्कोरिंग वाले ज़्यादा बयान और मुल्क को अपने ही मुल्क को आप बनाना रिपब्लिक कहेंगे, अपने ही मुल्क को कि ये बनाना रिपब्लिक नहीं है या होने जा रहा है, तो आप मुझे ये बताएं कि उस वक्त क्या IMF नहीं सुन रही होगी, दुनिया नहीं सुन रही होगी, तो खुद ये नफीस साहब की नफीस साहब मैं माजूद खाऊं, मुझे एक ब्रेक लेनी है यहाँ पे, मुझे एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद में आपको यहीं से बात मुकम्मल करने का मौका दूंगा। नाज़रीन यहाँ एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू जारी रहेगी। स्टे विद अस। वेलकम बैक। नफीसा शाह साहिबा, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में खलीज जो कि जिसका तासुर काफ़ी पिछले कुछ हफ्तों से मिल रहा है, तो क्या अब ये मुआशी मामलात पर भी रिफ्लेक्ट होती दिखाई दे रही है? देखिए, मैं मईशत की बात कर रही थी कि सबसे चीज़ जो दुश्मन है मईशत की इस वक्त वो अनसर्टनिटी है और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है या इंस्टेबिलिटी है। तो इस वक्त अनसर्टनिटी का जो मेन रीज़न है मईशत के कि आपके पास फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो है या नहीं है, मुतनाज़ा है इस वक्त। वो या तो केस फाइट कर रहा है अपने आप को डिफेंसिव मोड में लेके, आपकी क्या फॉरवर्ड थिंकिंग क्या है मईशत में, और जो ग्लेयरिंग नंबर्स एक टाइम बॉम्ब की तरह टिक कर रहे हैं ये नंबर्स। इस वक्त जो करंट अकाउंट डिफिसिट है उसमें जो 13, 14, 15 अरब डॉलर का गैप है, आपके रिसीवेबल्स हैं इस वक्त जो आपने भारी भरकम लोन्स लिए अपना रिजर्व्स बढ़ाने के लिए या जो भी हुकूमत की केयरलेस स्पेंडिंग है इसकी वजह से वो आपके रिसीवेबल्स हैं, वो आपको वापस देनी है, वो आपकी कमिटमेंट्स हैं। और इस वक्त आपके जो एक्सपोर्ट्स हैं वो तो अगर आप कह रहे हैं, मैं इनकी बात मानने को तैयार हूँ जो मिनिस्टर साहब ने बात की कि ठीक है हमारी क्योंकि इन्वेस्टमेंट्स थी और सीपेक में कुछ मुआहदे थे, वो अपनी जगह ठीक है, लेकिन आप के एक्सपोर्ट्स क्यों नहीं बढ़ रहे? अगर हमने जब हुकूमत छोड़ी तो 23 बिलियन डॉलर्स 24 बिलियन डॉलर्स के एक्सपोर्ट्स थे, इस वक्त कम होकर आपके 19 से 20 बिलियन, हालांकि उसको एक्सपेंड करना था, आप इस वक्त 30 अरब डॉलर तक आप पहुंचते और आपकी लेकिन नफीसा साहिबा, इस पे डीजी ISPR का तबसरा और फिर एहसन इकबाल साहब का उस पे सख्त रद्द-ए-अमल, तो ये क्या बताता है, ये किस चीज़ का इशारा है? देखिए, मैं ठीक है ये मैं बात मानने के लिए तैयार हूँ कि डीजी ISPR जो है वो मईशत जो है वो हुकूमत की पॉलिसी है, और अगर उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव में ये बात की है तो फिर वो हो सकता है मीडिया में रिपोर्टिंग जो है वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हुई है, लेकिन इस वक्त हुकूमत की जिम्मेदारी है कि रिस्पॉन्सिबली अगर इस वक्त मईशत को शॉक्स जो पहुंच रहे हैं, छोटे छोटे करंट आप दे रहे हैं, वो हुकूमत खुद अपनी पॉलिसियां को दे रही है। मैं ये क्या कि पूरी की पूरी कैबिनेट जो है आपकी मरियम बीबी के डिफेंस में लगी हुई है, आपकी मियाँ साहब की डिफेंस में लगी हुई है, डार साहब की डिफेंस में लगी हुई है। आप इस वक्त मुझे बताएं कि कॉमर्स मिनिस्टर आपका बैठकर NA 120 की कैंपेन इंचार्ज बन के बैठा हुआ था, आप मुझे बताएं उसने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसने कोई पॉलिसी स्टेटमेंट दी है कि हम एक्सपोर्ट जो हैं वो कैसे बढ़ा रहे हैं? वेयर इज द गवर्नमेंट हमें कुछ नजर नहीं आ रही। और जब अनसर्टेनिटी होती है, जब आपके गैप्स होते हैं, तो और फिर फोर्सेस इधर उधर से आप बात। दूसरी ये भी मैं कह दूं कि जब आप इदारों के ऊपर इतने खुले तरीके से तनकीद करेंगे तो आपकी रियासत ज़रूर एक कमज़ोरी आप अपनी दिखाएंगे कि हमारी स्टेट मीन्स आपकी जुडिशरी एंड आपकी आर्म्ड फोर्सेस एंड ऑफ कोर्स एग्जीक्यूटिव आर्म विच इज़ द पार्लियामेंट। तो ये आप खुद अनसर्टेनिटी क्रिएट कर रहे हैं और ऐसा माहौल कर रहे हैं कि आपकी स्टॉक इंडेक्स जो है वो नीचे मतलब बदतरीन आई थिंक इट हैज लॉस्ट 10,000 पॉइंट्स। ठीक है, मैं सवाल के शाह साहब की तरफ हूं, शेख साहब रिस्पॉन्ड करना चाह रहे हैं आप? मैं इसमें सिर्फ ये शाह साहब कह लें तो मैं फिर एक इकट्ठा ही आप रिस्पॉन्ड कर लें, मैं शाह साहब की तरफ आता हूं। मैं देखिए, मैं ये कहना चाह रहा था कि जहाँ तक नेशनल सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव के हवाले से अगर ये बात की जाए ना, तो जिसको हम आजकल एक टर्म इस्तेमाल करते हैं, नॉन किनेटिक वॉरफेयर। नॉन किनेटिक वॉरफेयर यही है कि मुल्क दूसरे मुल्कों की मईशत को तबाह कर देते हैं, एथनिक किस्म का जो वायलेंस है, जो सेक्टेरियन वायलेंस है वो पैदा हो जाता है, कम्युनिटीज़ आपस में लड़ पड़ती हैं, जुडिशल क्राइसिस हो जाते हैं, तो फिर उनको फिजिकली लड़ने की नौबत ही नहीं आती और मुल्क गिर जाते हैं। बिल्कुल, इसको कहते हैं नॉन किनेटिक वॉरफेयर। हो सकता है कि जनरल गफूर जो है
he was referring to the non-kinetic warfare. उस हद तक ये कॉन्सेप्ट भी दुरुस्त है और दुनिया में इस वक्त इस पर बहुत स्टडी हो रही है कि अब मुल्क जो है फिजिकली पहुंचने से गुरेज करते हैं, वो वैसे ही आपकी मैशत और वैसे ही आपका, इस कॉन्सेप्ट की हद तक तो ठीक है। मगर ये जो जवाब आगे से आया, जैसे हमने कहा कि वो जिस जगह पे मौजूद थे शायद उसका तकाजा ये समझा, आपने एक सवाल किया वो उस वक्त तक जवाब दे चुके थे, शुक्रिया अदा कर चुके थे हसन साहब, उसका जवाब आपके सवाल का वो उसमें दे चुके। उन्होंने कहा कि हम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में इस बात को उठाएंगे और ऑब्वियसली इसका यही मतलब है कि आर्मी चीफ से भी बात करेंगे। उन्होंने स्टेट के इदारे पे एतराज़ नहीं किया, उन्होंने स्टेट के इदारे के एक नुमाइंदे की एक स्टेटमेंट के हवाले से रिएक्शन दिया है, तो उसको जो है इंटीरियर मिनिस्टर की तरफ से स्टेट के इदारे पे एतराज़ मत समझा जाए और वो आज भी अपने उस पे बड़ा उस तरीके से खड़े हैं। बनाना रिपब्लिक की बात की, बनाना रिपब्लिक की बात की, गिलानी साहब ने खड़े होकर बनाना रिपब्लिक कह दिया था पाकिस्तान को और कहा कि वो बनाना रिपब्लिक थी जिसमें बगैर वीज़ों के लोग आते थे जाते थे, हालांकि इस दौर में भी आते जाते रहे। इंस्टेबिलिटी की बात है, इंस्टेबिलिटी इस मुल्क की बदकिस्मती है कि देखें ना, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में गिलानी साहब फारिग हुए, उसके बाद राजा परवेज साहब अदालतों में बुलाए गए और उस वक्त पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ वज़रा, मैं भी उस कैबिनेट के अंदर मौजूद था, वो जगह जगह इदारों पे, जजों पे, आगे पीछे पता नहीं क्या क्या बयान देते थे और वो सूरत हाल किसी भी सियासी पार्टी के साथ इस मुल्क में हो सकती है, माइंड इट। ठीक, वो सिर्फ नून लीग के साथ नहीं हो रही और वो सिर्फ नून लीग के दौर में नहीं हो रही, वो पहले भी होती रही और किसी के साथ भी हो सकती है। शाह साहब, इदारों के दौरान महादारा की बात की जाए तो आज मरियम नवाज की एहतसाब अदालत में पेशी के मौका पर जो हाथापाई और वहाँ पे हमने जो कैफियत देखी, सूरत हाल देखी, तो ये क्या बताता है कि ये फौज की तो साथ तो हम देख रहे हैं जो बातचीत चल रही है, रेंजर्स वाला मामला हुआ, फिर ये मामला हुआ अदालत में भी, तो ये हर तरफ यही पॉलिसी टकराव की ही इनकी रहेगी। उस पे खान साहब ने भी आज ये वाज़ेह किया, खान साहब ने भी कहा है कि ये इदारों पे हमलों के मुतरादिफ है। उस पर आने से पहले मैं एक क्विक कमेंट करना चाहूँगा कि देखिए इसमें कोई शक नहीं, गैर यकीनी सूरत हाल मईशत के लिए अच्छी नहीं होती। ठीक बात, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी अगर होगी उसके मनफी असरात होंगे, चाहे कोई भी हुकूमत हो। ठीक, अब दो ट्रेंड्स आप देखें, आपकी एक्सपोर्ट मुसलसल डिक्लाइन कर रही है, आपके रेमिटेंस डिक्लाइन कर रहे हैं, और अगर ऐसे इकबाल की बात मान भी ली जाए कि इंपोर्ट्स हमारी बढ़ी बिकॉज हमें कैपिटल इन्वेस्टमेंट की वजह से, तो ये गैप तो बढ़ रहा है ना। अब उस गैप को ब्रिज करने के लिए आपको अपनी एक्सपोर्ट्स को एनहांस करना है, उसके लिए क्या इक़दाम लिए आपने? कुछ नहीं लिए। एक दूसरी बात जो शेख साहब ने की, मैं इनकी बात से कहूँगा कि नेशनल सिक्योरिटी को आज दुनिया एक और पैराए में देखती है और वो कहती है कि नेशनल सिक्योरिटी फौज, बंदूक, जहाज, F-16 नहीं है। जब नेशनल सिक्योरिटी की आप बात करते हैं तो उसमें फूड सिक्योरिटी आ जाती है, उसमें आपका एनर्जी सिक्योरिटी आ जाती है, और आज आप देख रहे हैं कि एनर्जी सिक्योरिटी के तनाजुर में अगर एलएनजी का कॉन्ट्रैक्ट वो सारा सामने आ रहा है तो एक इशू है। Now I come to आज नॉन किनेटिक है, मैं जिसका रेफर कर रहा हूं, आप कह रहे हैं, सही कह रहे हैं, इनके इसका इम्पैक्ट होता है। अब आ जाए आज की, देखिए आज जो हुआ ये बहुत अफसोसनाक है, इससे हुकूमत अपना फ़ायदा नहीं कर रही, अपना नुकसान कर रही है। हुकूमत है किसकी? नून की है ना मरकज़ में। पुलिस अगर लाठीचार्ज करती है तो वो पुलिस किसके नीचे है? आपके नीचे है ना। हमारे जो वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला है वो वहाँ मौजूद थे, उन्हीं के मातहत उन्हीं के लोगों पे अगर लाठीचार्ज करते हैं तो जिम्मेदार कौन है? एक। अब दूसरा, अगर वो कहते हैं कि अदालत के साथ बैठकर हमने एक लिस्ट तय की कि ये वज़ीर अंदर आएंगे और ये वकला को दावत दी जाएगी, मीडिया के अलावा लोग आएंगे अदालत में क्योंकि जगह की लिमिटेशन है वहाँ, तो फिर एक वज़ीरों की फ़ौज जफर मौज वहाँ पहुँच जाती है, तो फिर मैं कहूँगा भाई झंडा भी आपका, डंडा भी आपका, एजेंडा भी आपका। एजेंडा क्या है? एजेंडा ये है कि इस केस को आगे नहीं बढ़ने देना, फर्द जुर्म आयद नहीं होने देनी, क्योंकि अगर फर्द जुर्म आयद होती है और ये केस अपने मंतकी अंजाम को पहुंचता है तो बात अकामा तक रहती नहीं है। अकामा से बात पनामा और अकामा का जो जोड़ है ना वो जुड़ जाएगा और सारी कलाई खुल जाएगी। और साहब जो FIR भी होती है जब कोई वाकया होता है तो पुलिस रिपोर्ट में भी सबसे पहले देखा जाता है बेनिफिशियरी कौन था इस वकूए का। बेनिफिशियरी तो ऑब्वियसली आज के वाकये की PMLN थी कि इंडाइटमेंट नहीं हो सकी, फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकी, तो कैसे PMLN जस्टिफाई करेगी अपने मरियम फर्द को थप्पड़ मारना?
ये कहाँ की क्या, ये कौन सी इंसानियत? वो तो बिल्कुल अफसोसनाक था कि एक ऑफिसर को इस तरह से करना, जस्टिफाई कैसे करेंगे? डिस्टेंस पीएमएल कैसे करेंगे? मरीम नवाज साहब ने कहा कि अफसोस का इज़हार तो किया। मैं इस चीज़ को बिल्कुल जस्टिफाई नहीं करूंगा कि एक यूनिफॉर्म ऑफिसर को जो है, वो चाहे किसी पार्टी का भी कोई वकील हो और किसी पार्टी का भी कोई वर्कर हो, वो खड़े हैं तो आपकी मेरी सिक्योरिटी के लिए खड़े हैं, वो खड़े हैं तो अदालत के अंदर एक प्रोसेस चल रहा है उसको यकीनी बनाने के लिए खड़े हैं और वो उस हुक्म के ऊपर खड़े हैं। अगर वकील हमारी पार्टी का है और उसने ये हरकत की है, या किसी भी पार्टी का, फॉर दैट मैटर आई मस्ट कंडेम इट। ये कोई अच्छी हरकत नहीं थी, ये कोई अच्छा एटीट्यूड नहीं था। इसके लिए बेहतर होता कि वकला और वकला के नुमाइंदे, सिक्योरिटी के जो ऑफिशल्स हैं, उनके साथ बैठ के कोई कोड जो है वो तय कर लेते, कोई प्रोसीजर तय कर लेते, जिससे इतना ही शौक है सबको अंदर जाने का तो जज के साथ बैठ के पहले तय कर लेते और जजों के साथ ये तय हो जाता होता है। तो जो आज हुआ उसका बेनिफिशियरी कोई भी है, हम हैं या कोई भी है, वो अनफॉर्चुनेट था। वकला का ये जो शो था जिसमें वो धक्कम पेल हो रही है, पता नहीं उसमें हमारे कितने थे, दूसरे कितने थे, क्या साजिश थी, ठीक था, कोई एजेंडा था, ये जो भी था इसकी मजम्मत करनी चाहिए। और ये जो होते हैं ना यूनिफॉर्म ऑफिसर्स, ये हमारी स्टेट के बाजू होते हैं, इनके थ्रू जो रिट ऑफ द स्टेट है वो जो है वो राइज की जाती है, लागू की जाती है। इसको किसी भी पार्टी का वर्कर और किसी भी पार्टी का वकील जो है अगर वो डिस्टर्ब करने की कोशिश करे तो वो काबिल मुजम्मत है। सो आई मस्ट कंडेम इट। बड़ी फाकदिली से शेख साहब ने तो इसको कंडेम किया है और आपकी जमात जो है, गो के मरीम नवाज साहब भी इससे अफसोस का इजहार कर चुके हैं, तहकीकात का ऑर्डर भी दिया है वजारत दाखिला ने, और शेख साहब ने भी जिस तरह से बात की कि कंडेम किया है और इसे अफसोसनाक करार दिया है। लेकिन आपकी जमात इससे 1997 का जो हमला था सुप्रीम कोर्ट पर, उसी का एक तसलसल करार दे रही है, तो ये कैसे आपको लग रहा है? देखिए, एक हमला ये पार्लियामेंट में कर रहे हैं, वहाँ उन्होंने एक खड़ा कर दिया कैप्टन सफ्दर, जो हर दूसरे दिन नफ़रत आमेज़ अल्फाज जो है मज़हब के नाम पे वो शुरू कर देते हैं। वो उनका एक हथकंडा है, एक हथकंडा इनका इधर है, ये इनके टैक्टिक्स हैं। तो इधर इनका ये टैक्टिक है कि हम इस मसले को कैसे गोल मोल करें, कैसे डिले करें, कैसे प्रोसेस को डिसरप्ट करें, और वहाँ पर और हथकंडा है। तो ये सिर्फ कह देना कि हम अफसोस का इजहार और ये नहीं, देखें इस सारी चीज़ से गेन कौन कर रहा है और नुकसान किसका हो रहा है। तो अगर आप ये असेस करेंगे तो ये PMLN की स्ट्रेटजीज़ हैं, हम कब से ये देख के आ रहे हैं, गुड कॉप बैड कॉप, आगे एक से एक बयान देंगे, दूसरे से कॉन्ट्रडिक्टरी बयान देंगे, लेकिन इस सारी चीज़ से ना उनको हेल्प हो रही है, ना इस मुल्क की जो सियासी एनवायरनमेंट है। एंड ऑफ कोर्स जैसे हम पॉलिटिक्स की बात करें कि पॉलिटिक्स प्रीसीड्स इकोनॉमी, अगर आपकी सियासत ठीक होगी, सही सिमत में होगी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी, तो आपकी मईशत जो है वो रिस्पॉन्ड करेगी। लेकिन इस किस्म के हथकंडों से जो है वो आपकी मईशत भी रिस्पॉन्ड नहीं करेगी, एंड देन आपका वो नेशनल सिक्योरिटी वाला डिबेट हो जाएगा। फिर ये चीखेंगे चिल्लाएंगे कि आर्मी ने ये क्यों कहा और ISPR ने ये क्यों कहा। सही है, ठीक है। इसी के साथ यहाँ एक ब्रेक के बाद हम बात करेंगे आज वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब को टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट का ख्याल क्यों आया, इस पर बात होगी छोटे से ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक। और अब बात हो जाए टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट से मुतल्लिक़, जिसका आज शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने हवाला दिया कि टेक्नोक्रेट या गैर जमहूरी हुकूमत पाकिस्तान के मसाइल का हल नहीं। तो क्या उन्हें ऐसा खदशा महसूस हो रहा है कि वो टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट का जिक्र कर रहे हैं? शाह साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब जिनके बारे में खान साहब ये कहते हैं कि वो कठपुतली वज़ीर-ए-आज़म हैं, वो चूँकि नवाज शरीफ साहब को प्राइम मिनिस्टर मानते हैं, तो आज अब्बासी साहब ने ये कहा कि टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट पाकिस्तान के मसाइल का हल नहीं। क्या वाकई उन्हें कोई ऐसे फियर्स हैं, कोई ऐसी बातें चल रही हैं कोई बैकग्राउंड में? देखिए, ये तो वही बता सकते हैं कि उन्होंने सियासी हलकों में डिस्कस ऐसा बयान क्यों दिया। देखिए, इस बयान से उन्होंने फ़कत अपना नुकसान किया है। इससे रिफ्लेक्ट क्या होता है? इससे रिफ्लेक्ट ये होता है कि एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान आप अपनी हुकूमत के इस्तेहकाम के बारे में मुतमईन नहीं है, या आप कॉन्फिडेंट नहीं है, ठीक है ना? गैर यकीनी और अच्छा, इससे गैर यकीनी ज़्यादा जन्म लेती है। ये मैं समझता हूँ कि ये जो इनका बयान है खाकान अब्बासी साहब का, इससे ज़्यादा अनसर्टनिटी क्रिएट हुई है कि भाई हुकूमत का क्या बनेगा, टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट कैसे आ सकती है। देखिए ना, अगर आप आईनी एतबार से देखें, आपकी हाउस में मेजॉरिटी है, फौज बारहा कह चुकी है हमने मदाखलत नहीं करनी, अदलिया कह रही है हमने आइन का दिफा करना है, ठीक है। तो फिर आपके जहन में ये चीज़ आई क्यों? इसका मतलब ये है कि यू आर नॉट श्योर ऑफ योर सेल्फ।
آپ خود مطمئن نہیں ہیں کہ میں مستحکم ہوں یا میری حکومت مستحکم ہے یا نہیں. تو یہ آپ جوڑیے واشنگٹن کے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے بیان سے, تو یہ تو ان کے بیان کو تقویت دے رہا بیان. پھر خان صاحب نے بھی کہا تھا کہ میاں صاحب چاہ رہے ہیں کہ مارشل لاء لگے لیکن لگنے والا نہیں ہے, ایسے کوئی اشارے نہیں. دیکھ وہ کیوں چاہ رہے ہیں, دیکھیے اس وقت مجھے لگتا ہے, میں نے آج صبح بھی ایک پروگرام میں کہا ہے اپنے ایک انالیسز میں, کہ اس وقت جمہوریت کو خطرہ فوج سے نہیں ہے, اس وقت جمہوریت کو خطرہ مسلم لیگ نواز سے ہے. اور وہ اسی میں کہہ رہا ہوں, اس میں ہما قسم کے لوگ ہیں, سب ایسے نہیں ہیں, سمجھدار لوگ بھی ہیں, یہ ایک بیٹھے ہیں بڑی مناسب بات کر رہے ہیں صحیح. لیکن میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ شاید ان کی کارکردگی اتنی مایوس کن ہے کہ وہ لوگوں کو فیس نہ کر پائیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ حکومت ہٹا دی جاتی ہے کسی غیر آئینی طریقے سے تو ہم کہیں گے دیکھا ہم کہتے نہیں تھے کہ سازش ہوئی ہے, یہ ہمارے خلاف نہیں, یہ جمہوریت کے خلاف سازش ہے, اور یہ پچھلے 70 سال سے ہو رہی ہے. پھر سہروردی, پھر تمیز الدین اور کہانی, اور پھر ڈھاکہ, پھر سکوت ڈھاکہ, یہ پھر کڑی تب جا کے ملتی ہے نا. صاحب سازش کا ایک بار بار ہم نون لیگ کی طرف سے نیریٹو بنا جا رہا تھا کافی عرصے سے جب سے میاں صاحب کو ہٹایا گیا, تو کیا یہ وہی سازش کی طرف اشارہ آج شاید حقان عباسی صاحب نے دیا کہ ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ کا جو انہوں نے حوالہ دیا, آپ نے شروع میں ذکر بھی کیا تھا اپنے شو کے پہلے حصے میں, کیا واقعی ایسے خدشات ہیں کوئی سیریس نوعیت کے؟ دیکھیں نہیں, میں نے جیسے آپ سے پہلے ذکر کیا کہ آج کل شام کی محفلوں میں, رات گئے محفلوں میں انٹلیکچوئل سوڈو انٹلیکچوئلز, ٹھیک ہے, اور یہ بحث میں اسلام آباد کے کوریڈورز میں پچھلے 10 سال سے سن رہا ہوں, اور جب بھی اس قسم کا ٹرموائل یا انسٹیبلٹی میں کہہ سکتا ہوں وہ اپروچ کرتی ہے, تو اس قسم کی جو ڈسکشنز ہیں وہ دوبارہ ہونے لگ جاتی ہیں. اور میں اس کو تھوڑا سا دیسی پیرائے میں آپ کے لیے کر دیتا ہوں, شاید آپ اس کو بہتر سمجھیں. وہ کہتے ہیں نا, شروع کرتے ہیں کہ دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے. مسلم لیگ نون میں یہ سوچ پریویل کرتی ہے, جیسے پنجابی میں کہتے ہیں کہ جس لے تسی کسی دا سر لے لو, سر لے لو سمجھتے ہیں آپ, کہ وین یو ٹیک دی ہیڈ آف. بالکل. تو جس وقت نون لیگ میں یہ سوچ پریویل کرتی ہے کہ آپ نے ہماری پارٹی کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ نے یا اداروں نے تسی ساڑا سر لے لیا, ٹھیک ہے جی, اور اس کے بعد جو گورنمنٹ آ جاتی ہے, جو گورنمنٹ اس کے بعد آ جاتی ہے, جو وزیر اعظم اس کے بعد آ جاتا ہے, جو بیٹھ جاتا ہے شریف آدمی, پھر وہ احتیاط برتے گا, احتیاط سے چلے گا, پھر وہ چھاچھ بھی پھونک پھونک کر پیے گا, اور اس کے کسی بیان کو یہ نہ سمجھا جائے کہ حکومت مستحکم نہیں ہے, کیونکہ ابھی اسی اسمبلی کے اندر, اسی سینٹ کے اندر, اسی نیشنل اسمبلی کے اندر ایک امینڈمنٹ جو ہے وہ جو پاس ہوا ہے, جس میں وہ ساری قوتیں ڈیفیٹ ہوئی ہیں, تو وہ نمبرز تو کیسے آپ جسٹیفائی کریں کہ تمام مسائل معاشی مسائل ہیں, وہ گورننس کے مسائل ہیں, تمام مسائل کو آپ میاں نواز شریف کے آسٹر سے کیسے جوڑ رہے ہیں؟ نہیں, اس کے آسٹر سے نہیں جوڑ رہے, میں بالکل نہیں جوڑ رہا, بالکل نو, میں یہ بالکل میں کسی وزیر کے تو بیان کی یہاں صفائی نہیں دے سکتا ہوں, میں تو ایک پارٹی کے حوالے سے بات کر سکتا ہوں. یہ پوری پارٹی آپ کی یہی نیریٹو, میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سی چیزوں پہ ڈیلیور کیا گیا ہے, بہت سی چیزوں پہ اس طرح ڈیلیور نہیں ہوا جس طرح ہونا چاہیے تھا. اس کو اتنے بڑے اس کے ساتھ نتھی کرنا شاید تھوڑا سا غیر مناسب ہو, مگر obviously پولیٹیکل پارٹیز اور پولیٹیکل ورکرز کی ڈائنامکس تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہوتی ہیں, ان کا ایموشنلزم جو ہے وہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہوتا ہے, اور وہ آخری 8 مہینے جب حکومت نے اپنا پرفارمنس, اپنی ڈیلیورنس جو ہے وہ ریپ اپ کر کے اگلے الیکشن میں جانا ہو, اس وقت جب آپ ان کا وہ کہتے ہیں نا وہ سر کاٹنے کی کوشش کریں, تو پھر آپ پولیٹیکل ورکر سے کسی بھی قسم کے بیان کی توقع رکھیں, اور اس سے کوئی اور الٹے سیدھے قسم کے تجزیے جو ہے وہ بالکل نتھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نفیسہ صاحبہ, جو نیریٹو پی ایم ایل این دے رہی ہے کہ میاں صاحب کے ہٹائے جانے کی وجہ سے تمام مسائل جو ہیں وہ سر اٹھا رہے ہیں, ہاں وہ معاشی مسائل ہو یا پھر گورننس کے مسائل ہو, تو کیا یہ آرگومنٹ یہ سیل کرے گا جو نون لیگ اس وقت فلوٹ کر رہی ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو ہے شاہد خاقان عباسی نے جو ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ کے حوالے سے بات کی, وہ تو بالکل صحیح بات ہے. ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ جو ہے وہ بالکل مسئلے کا حل نہیں ہے, لیکن ایک کلیپٹوکریسی جو گورنمنٹ آف دا فیو ہے, جو یہ پچھلے 4 سال سے چلا رہے ہیں, ایک چھوٹی سی کلیک جو حکومت چلا رہی ہے, یہ بھی مسئلے کا حل نہیں ہے. اور اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ اس وقت بھی میاں صاحب چھوڑنا نہیں چاہ رہے. اگر ڈار صاحب ادھر بیٹھے ہوئے باوجود اس کے کہ وہ نیب کے کیسز فیس کریں, تو اس کو زبردستی انہوں نے بٹھایا ہوا ہے, بیکاز ہی کین پروٹیکٹ آل, جتنے بھی ان کے کرائم آف اومیشن اور کمیشن ہیں وہ اس کو بچا کے بیٹھے ہوئے ہیں.
اور آپ نے دیکھا کہ جس قسم کے لوگ انہوں نے تعینات کیے ہیں، اسٹیٹ بینک لے لیں، نیشنل بینک لے لیں، یہ کوئی میرٹ پہ یا ان کے اپنے منشور کے مطابق چارٹرڈ اکاؤنٹنسی فرمز جو ہیں وہ پلیس کریں گی، جی میرٹ پر تعیناتیں ہوں گی. یہ سب لوگ انہوں نے اپنے گیٹ کیپرز بٹھائے ہوئے ہیں جو ان کے کرائمز آف اومیشن اور کمیشن جو ہے وہ پروٹیکٹ کریں. اور جو پالیسیز آج اگر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھا ہے تو ان کی پالیسیز کی وجہ سے بڑھا ہے. یہ آج کل میں نہیں ہوا، یہ پچھلے 4 سال سے یہ کام جو ہے وہ ہو رہا ہے. اسی طریقے سے جو ایک فارن پالیسی میں آپ دیکھیں جو کرائسس ہمارا ہوا وہ اسی وجہ سے کہ بہت سٹبن تھے کہ نہیں وہ جی اپنے ہاتھ میں رکھنی ہے. تو یہ ساری ان کی ہی پالیسیز جو انٹرنل ایک چھوٹی سی کلیک ان کی گورنمنٹ چلا رہی تھی اور لوگوں سے ڈسکنیکٹڈ ہے. آپ فارمرز آبادگاروں کے مسائل دیکھ رہے ہیں. اس دن میں سیالکوٹ چیمبر میں گئی اور چیمبر والوں نے کہا کہ ہمیں ڈاٹ صاحب از ناٹ ویلکم. ہارٹ آف پنجاب، ان کی اپنی کنسٹیٹوئنسی، ٹریڈرز and SMEs, they are saying Dart Saab is not welcome in our chamber. Karachi chamber has said Dart Saab should resign. یہ ان کی اپنی پالیسیاں، یہ آج سے نہیں ہے. ہم فائنانس کمیٹی میں بیٹھتے ہیں اور یہ اس وقت سے 3-4 سال سے ایکسپورٹرز کے یہ پیسے رکھ کے بیٹھے ہوئے اربوں کے ان کو ریفنڈز نہیں دیتے. تو they should loosen up a little bit. Taxes extractive، ہر چیز میں ود ہولڈنگ ٹیکس 75-80% ٹیکسز جو ہیں ان کے انڈائریکٹ ہیں. شاہ صاحب اسی پہ آپ کنکلوڈنگ ریمارکس آپ کے چاہیے. تو کیا یہ سارے مسائل کی کا حل آپ کے نزدیک پھر جو آپ ایک پی ٹی آئی نے انسٹیٹیوشن پیش کیا ہے کہ ارلی الیکشنز کال کیے جائیں، تو کیا یہی واحد سولوشن تمام مسائل کی حل کرنا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پہ الزام لگایا جا رہا ہے. اسٹیبلشمنٹ بارہا کہہ چکی ہے کہ پینما کیس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ہمیں اس کے ساتھ نہ جوڑا جائے. ایک وہ وضاحت کر چکی ہے. دوسری بات میں عرض کروں گا جو شیخ صاحب نے کہا کہ شام کی محفلیں، اب شام کی محفلوں کو میں 2 حصوں میں تقسیم کروں گا. ایک ہے بیفور سن سیٹ اور ایک ہے آفٹر سن سیٹ. جو آفٹر سن سیٹ ہوتی ہے نا وہ 7 تھرسٹی ہوتی ہے. یہ تسی ہولی محفل نکال کر رہے ہو. آپ میرا اشارہ سمجھ گئے. اب آپ کا سوال تھا کہ ادھر کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس کا حل کیا ہے؟ دیکھیے حل یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ آپ کو انسٹیبلٹی کنٹرول نہیں نظر آتی، غیر یقینی صورتحال، ایک ڈرفٹ جس کو کہتے ہیں نا، اگر ڈرفٹ نظر آئے تو اس کا پھر جمہوری آپشن کیا ہے؟ جمہوری آپشن ایک ہی ہوتا ہے، نئے انتخابات. صحیح ہے، ٹھیک ہے. بہت شکریہ تمام مہمانوں کا شو میں وقت دینے کے لیے. یقیناً حکومت کو ساری صورتحال پہ گورننس بہتر بنانے کے لیے اور جو چیلنجز کا جن کا حکومت کو سامنا ہے، جو غیر یقینی کی صورتحال پیدا ہو رہی ہے، یہ غیر یقینی کی صورتحال حکومت کو ختم کرنا ہوگی. آج کے شو میں اتنا ہی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.